मोहब्बत नहीं मौत अंधी होती है। वो ना हुस्न देखती है, ना दौलत, ना उम्र, ना जवानी। और बेशक अल्लाह तुम्हें तुम्हारी पसंदीदा चीज़ से आज़माता है। तो अब उदास जो बैठेगा सामने उनके, तो फिर वो रहम करेंगे। मोहब्बतें तो नहीं। मोहब्बत इंसान को रब तक ले जाती है, मिल जाए तब भी, ना मिले तब भी। किसी की बदतमीज़ी से मत घबराइए, वो बस अपना तारुफ करवाते हैं। समझदारी इसी में है कि आप उन्हें पहचान के आगे चल दें। अगर कोई आपकी फ़िक्र करता है तो उसकी कदर करो, क्योंकि दुनिया में तमाशाई ज़्यादा और फ़िक्र करने वाले बहुत कम होते हैं। मुखलिस हैं वो तब बेवकूफ़ तसव्वुर किए जाते हैं, यहाँ मतलब परस्त अक्लमंद कहलाए जाते हैं। तुम्हें कोई फ़र्क पड़ता है मेरे होने ना होने से, मेरे हंसने से, रोने से, मेरे लफ्ज़ों से, या फिर मेरी बहुत खामोश हो जाने से? अब रोना भी छोड़ दिया ये सोच करके कि कहीं खुदा उनसे मेरे आंसू का हिसाब ना मांग ले। मेरे वहम से मेरे गुमान तक ये मरहला वफ़ा का था, मेरी तलब से मेरे नसीब तक ये मामला खुदा का था। मेरे लफ्ज़ों पर ही गुजारा कर लो, मफ़हूम में उतरोगे तो मिट जाओगे। जब दिल किसी शख्स पर ठहर जाए ना, तो ज़हन किसी और को कबूल करने की इजाज़त नहीं देता। यहाँ हुस्न तमाम हुआ, यहाँ से आगाज़ वफ़ा है। इंसान की गुरूर की औकात बस इतनी है, ना तो पहली बार खुद नहा सकता है, ना आखिरी बार। कौन रखेगा हमें याद इस दौरे खुदगर्जी में? हालात ऐसे हैं कि लोगों को खुदा याद नहीं। बस एक लम्हे में सब कुछ लुटाने वाला था, मैं इसके झूठ पे ईमान लाने वाला था। खुदा का शुक्र है वो खुल गया, वरना इसे मैं अपने रब में सब कुछ बताने वाला था। सुना है इसने भी कल रात खुदकुशी कर ली, जो महफिलों में सभी को हंसाने वाला था। आना के कसूर इनका नहीं कोई, मगर हुजूर आंखें। 100 मुनाफिक दोस्तों से वो एक दुश्मन अच्छा है, जो दिल में नफ़रत तो रखता है पर मुनाफिकत नहीं। हर किसी के नाम पर नहीं गूंजती, धड़कनें बड़ी बाउसूल होती हैं। दुआ है हर मोहब्बत की मंजिल निकाह हो। कब भी गलती का एहसास हो फ़ौरन माफ़ी मांग लिया करो। ज़िंदगी हर बार शब मेरात तक पहुँचने का मौका नहीं देती, और मनचाहा शख्स भी मिल जाना भी बड़ी किस्मत की बात होती है। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होती है, इसे बेकार लोगों के पीछे बर्बाद मत करें। हर लिखी हुई बात को हर पढ़ने वाला नहीं समझ सकता, क्योंकि लिखने वाला एहसास लिखता है और पढ़ने वाला सिर्फ अल्फाज पढ़ता है। वक्त तहज्जुद बेहद हसीन आलिम होता है, मैं होती हूँ मेरे पास खुदा होता है। इन्हें आपकी परवाह तक नहीं होती, अक्सर उन्हीं का ख्याल आपको तड़पाता है। रास्ता एक ही था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गुज़र गए और फ़िरऔन डूब गया। भरोसा रास्ते पर नहीं अल्लाह पर करो। इश्क किया था हमने भी, हम भी रातों को जागते थे। ताल्लुक़ तोड़ देने से, किसी को छोड़ देने से, कई बरसों पुरानी ये रफ़ाकत डर नहीं जाती, और सुनो मोहब्बत मर नहीं जाती। हम बुरे थे, बुरे हैं और बुरे ही रहेंगे। फ़िक्र तो वो करें जो बोलते कुछ हैं, करते कुछ हैं, और दिखाते कुछ हैं, और होते कुछ हैं। किसी ने हंस कर पूछा तुम्हारा कारोबार क्या है? मैंने हंस के कहा नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान चलाता हूँ। तुम्हें अच्छा लगता है, तुम भी उसे ज़रूर अच्छे लगते होगे। उठने मनाने का दौर अब कहाँ, अब तो लोग अलग होना बेहतर समझते हैं। हकीकत देख कर पारसाओं की गुनाहगार होने पे गुरूर आता है। ज़िंदगी कशमकश वक्त में गुजरी अपनी, दिन ने जीने ना दिया, रात ने मरने ना दिया। इंसान की दो ही कमज़ोरियाँ हैं, बिना सोचे अमल कर देना और सोचते रहना अमल ना करना। दुनिया में आना आसान है, लेकिन इससे छुटकारा पाना मुश्किल। वो किसी चीज़ से तुम्हें महरूम करता है तो इसे दुगनी ऐसी हज़ारों नेमतों से नवाज देता है जिसके तुम काबिल भी नहीं होते। तो फिर बस राज़ी हो जाओ, क्योंकि मौत से सब्र मांगते हैं और तकदीरें शुक्र करने वालों की बदलती हैं। मोहब्बत चली जाए खैर है, पर एतबार नहीं जाना चाहिए। मोहब्बत सहरी में पिए गए पानी की आखिरी घूंट जैसी होनी चाहिए, जिसके बाद दूसरे की गुंजाइश ही ना हो। सिर्फ अपनी ज़बान पे काबू पा लेने से आप बहुत सी मुश्किलात से बच सकते हैं। हमारा ताल्लुक़ एक ऐसे माशरे से है जहाँ इख्तलाफ रखो तो बदतमीज़ी, सच बोलो तो बेअदबी, और अगर कुछ ना बोलो तो मुनाफिकत समझ ली जाती है। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। जब सहने की लत लग जाए तो कुछ कहने की चाह नहीं रहती। तब्दील कर गया मेरे जीने के ढंग सब, आज़ाने वफ़ा के जुर्म में वो ताब ले गया।
پھر یوں ہوا کہ حوصلے سب پست ہو گئے، ایک شخص جینے کے سبھی اسباب لے گیا۔ تجھے مسلسل یاد کرنا، خود کو درد دینا، اندر ہی اندر سانس کا بند ہو جانا اور اس درد کی شدت کو بڑھاتے جانا، جو اس درد کا مزہ ہے کہ مت پوچھو۔ میں خالی کتاب سی ہوں، مجھے بھر سکتے ہو کیا؟ محبت میں جان دے سکتی ہوں، تم ایسی محبت کر سکتے ہو کیا؟ مجھے پسند ہے وہ لوگ جو اپنے آپ میں مگن رہتے ہیں، سازشیں نہیں کرتے، نفرتیں نہیں پھیلاتے، بس اپنی دنیا میں خوش اور مطمئن رہتے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے کامیاب ہو جو تمہیں ناکام دیکھنا چاہتے ہیں۔ میں زبردستی کی قائل نہیں، اس لیے دور ہی رہتی ہوں ان لوگوں سے جنہیں میری قدر نہیں۔ مٹاؤ گے کہاں تک تم میری باتیں، میری یادیں؟ میں ہر ایک موڑ پر اپنی نشانی چھوڑ جاؤں گی۔ اسے چاہا تو یہ سوچا محبت ہی سبھی کچھ ہے، اسے پرکھا تو یہ جانا محبت کچھ نہیں ہوتی۔ جو آپ سے محبت کی صفائیاں اور ثبوت مانگے تو اسے وہیں پر چھوڑ دو، کیونکہ جس کو یقین ہو وہ ثبوت نہیں مانگتا، اور جس کو شک ہو وہ ثبوت پر ثبوت مانگتا رہتا ہے، اور شک ایسا روگ ہے جس کا کوئی علاج نہیں۔ زہریلے سانپ سے اور منافق انسان سے ہمیشہ بچ کے رہنا۔ تو اللہ پاک کے دیے رزق کو کافی سمجھے، وہ زندگی میں کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ محبت میں سکون تب ملا جب محبت رب سے ہوئی۔ دنیا کی محبت سے رب نہیں ملتا، لیکن رب کی محبت سے دنیا اور جنت دونوں مل جاتی ہے۔ خود کو ذلیل کروانے کا دوسرا نام محبت ہے۔ عورت کو سب سے زیادہ عزت قرآن پاک میں دی گئی ہے۔ محبت جب روح کی ہو تو انسان دوبارہ کسی سے محبت کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ مجھے بس یہی یقین رونے نہیں دیتا، میرا نصیب لکھنے والی ذات مجھے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہے۔ ہم لوگوں سے صرف تب تک لڑتے ہیں جب تک ہمیں ان سے محبت کی امید ہوتی ہے، جب وہ امید ختم ہو جاتی ہے تو ہم لڑنا بھی بند کر دیتے ہیں۔ کسی کو ذلیل کرنے سے پہلے خود ذلیل ہونے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف تولتا ہے۔ جو لمحے تمہارے ساتھ گزرے وہ گزرے نہیں، ٹھہرے ہوئے ہیں، تمہارا عکس بن کر، میرا اثاثہ ہو کے۔ مدت کے بعد اس لاپرواہ نے حال پوچھ کر بھی وہی حال کر دیا۔ محبت تو اللہ کی صفت ہے، محبت کرنے والا شخص بدکار نہیں ہوتا۔ محبت اظہار سے نہیں، انتظار سے پتہ چلتا ہے محبت کتنی گہری ہے۔ کبھی فرصتیں جو نصیب ہو چلے آنا میرے پاس تم، میں ادھورے کتنے معاملے میری ذات سے تیری ذات تک۔ مریضان محبت کو فقط دیدار یار کافی ہے، ہزاروں طب کے نسخوں سے نگاہ یار بہتر ہے۔ ہر ٹوٹا دل، ہر نم آنکھ اللہ کی نظر میں ہوتی ہے۔ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصلے کی راحت کے سوا۔ جب کسی سے اعتبار ہی اٹھ جائے تو پھر اگلا بندہ قسم کھائے یا زہر، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مرد کی شدید جنسی خواہش نے ہر عورت کو اس خوش فہمی میں مبتلا کر دیا ہے کہ وہ بہت خوبصورت ہے۔ سنو اے متاع جاں، جب تم مجھے ملو گے تب تمہیں دیکھ کر میری آنکھیں ایسی ہوں گی جیسے صحراؤں میں پلے بچے نے پہلی بار سمندر دیکھا ہو۔ مجھے پسند نہیں بے شمار میں شمار ہونا۔ سنو ہم سفر، تمہارے معاملے میں اناؤں کا کوئی عمل دخل نہیں، تم بس تم ہو، تمہیں سوچ کر دل میں دور دور تک فقط محبت جنم لیتی ہے، شکایات مرنے لگتی ہیں، ضد ہجرت کر جاتی ہے۔ محبت کیا ہے؟ سمجھو تو احساس، دیکھو تو رشتہ، چاہو تو زندگی، کرو تو عبادت، کہو تو لفظ، نبھاؤ تو وعدہ، مل جائے تو جنت۔ ہم نہیں جانتے کہ بظاہر مسکراتا ہوا شخص اپنے اندر کتنی جنگیں لڑ رہا ہوتا ہے۔ خاموشی سے کی گئی دعا اور محبت دونوں بہت طاقت رکھتی ہے۔ خرید رہا تھا محبت کی چادر، بازار عشق سے ہجوم سے آواز آئی، کفن بھی لیتے جاؤ، اکثر یار بے وفا ہوتے ہیں۔ عزت کے بغیر محبت کا کوئی وجود نہیں۔ حرام محبتوں نے حلال رشتوں کی قدر ختم کر دی ہے۔ انسان کو دکھ بانٹ لینا چاہیے، اس سے دکھ کم ہوتا ہے، لیکن اتنا بھی نہیں کہ اپنے دکھ کے اشتہار لگا دے۔ صرف صحیح بندے سے ہی دکھ بانٹنا چاہیے۔ کہتے ہیں جب تم کسی کے لیے کچھ محسوس کرو تو ایسا ممکن ہی نہیں کہ دوسرے کو اس کے احساس کی خوشبو محسوس نہ ہو، کیونکہ روحیں روحوں کی زبان سمجھنے میں کبھی دھوکہ نہیں کھاتی۔ دل برباد کو برباد کہاں تک رکھیں، جانے والے تجھے ہم یاد کہاں تک رکھیں۔ کار دشوار تھی دوبارہ محبت، لیکن خود کو بیکار تیرے بعد کہاں تک رکھیں۔ ادا ہے، عشق ہے، خواب ہے، تماشا ہے، ہماری آنکھ میں ایک شخص بے تحاشا ہے۔
मोहब्बत तो अल्लाह ताला की सिफ़त है, मोहब्बत करने वाला बदकार नहीं होता। मौसम था बेकरार तुझे सोचते रहे, कल रात बार बार तुझे सोचते रहे। बारिश हुई तो घर के दरीचे से लग गए कि हम चुपचाप सोगवार तुझे सोचते रहे। कुछ लोगों से नफ़रत नहीं होती, बस उनकी बातें सोचकर उनको मोहब्बत देना मुश्किल हो जाता है। सुनो लड़की, मोहब्बत में हवस महसूस होने लगे तो महबूब की मोहब्बत इसके मुंह पे मार देना। एक अरबी कहावत है, मोहब्बत में सिर्फ बहादुर मर्द और जुनूनी औरत ही कामयाब होती है। मोहब्बत में सोने का निवाला कौन मांगता है भला। मोहब्बत तो तवज्जो और अहमियत चाहती है। आपको आवाज़ दी जाए और आप माथे पर बिना बल डाले कहीं मैं हाजिर।